अस्सलाम एवरीवन, दिस इज़ मुइज़ खान. आई विल बी योर ट्रेनर फॉर डिजिटल मार्केटिंग. जो प्रोग्राम अभी आने वाला है, प्लीज़ इस वीडियो को थोड़ी देर के लिए फोकस के साथ देख लें, बिकॉज इसमें काफ़ी सारी एम्बिग्विटीज़, कंसर्न्स आपके एड्रेस हो जाएंगे. सो फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, बिकॉज आपने साइन अप कर लिया है, लेट मी टेल यू कि डिजिटल मार्केटिंग में एंटर होना कोई बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स, डाइल्यूट या फार फेच्ड कोई टास्क नहीं है, और ये सैचुरेशन में नहीं जाने वाली. बिकॉज ये एक मिथ है जो इंडस्ट्री में चल रहा है, जिसमें लोग ये समझते हैं कि अगर मैं डिजिटल मार्केटिंग में चला जाता हूँ, इट्स वेरी कॉम्पिटिटिव, वेरी कॉम्प्लेक्स, बहुत मुश्किल है सीखना. सो इट्स फार फ्रॉम ट्रूथ. ये सच से कोसों दूर है. जितनी भी बिग 5 कंपनीज हैं, PwC हो गई, गूगल हो गई, मेटा हो गई, और जितनी भी बाकी कंपनीज हो गई, दे आर basically looking to invest further in AI up to 83%. Digital ad spends are likely to hit more than $1 trillion this year. नील पटेल का शायद आप जानते हो. नील पटेल एक डिजिटल एजेंसी है, उन्होंने अपना सर्वे किया था, और उस सर्वे में ये चीज आई, जनरली इंडस्ट्री में डिजिटल मार्केटर्स या डिजिटल स्पेस में, डिजिटल से मार्केटर्स नहीं, क्योंकि दूसरी भी जॉब्स होती है ना, लाइक प्रोग्रामर्स एंड डिजिटल स्पेस में जो बाकी जॉब्स होती हैं, दे अर्न ऑन एन एवरेज 60 to 67% मोर कंपेयर टू अदर इंडस्ट्रीज. ठीक है, कंपेयर टू मोस्ट इंडस्ट्रीज एटलीस्ट. बात फिर ये आती है कि क्या इसको सीखना मुश्किल है, या मैं अभी भी एंटर हो सकता हूं? आप बिल्कुल एंटर हो सकते हो, आप बहुत आसानी से सीख सकते हो. बट व्हाट्स द बेस्ट वे टू गो अबाउट इट? हमने अपने टाइम में ट्रायल एंड एरर के थ्रू सीखा. ठीक है, आजकल की दुनिया में यू हैव एक्सेस टू यूट्यूब, सो यस, यू कैन लर्न फ्रॉम यूट्यूब. ठीक है, अगेन जैसे एक बात तो मैं आपको जेन्युइनली क्लियर कर दूं कि सीखना मुश्किल नहीं है, एंटर होना मुश्किल नहीं है. बट कुछ फैक्टर्स है जो मैं अभी बताऊंगा, जिससे आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि सीखा कैसे जा सकता है. तो यूट्यूब से सीखा जा सकता है, बट ये क्वेश्चन मैं अब आपसे करने जा रहा हूं. ठीक है, जस्ट थिंक अबाउट इट. क्या आपके पास अनडिवाइडेड अटेंशन है? क्या आपको ये पता है कि आपको कहां से स्टार्ट करना है? क्या आपके पास कम्युनिटी सपोर्ट है जब आप अकेले यूट्यूब पे सीखना स्टार्ट करोगे? ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं. यूट्यूब पे ना ज्यादातर इंफॉर्मेशन स्कैटर्ड है. डिजिटल मार्केटिंग भी आप सीखना स्टार्ट करो ना, तो आपको समझ नहीं आता है एग्जैक्टली आप कहां से स्टार्ट करो. एंड इट्स वन वे कम्युनिकेशन, बिकॉज सब कुछ रिकॉर्डेड है, तो आप सवाल भी नहीं कर सकते. तो देयर इज नो कम्युनिटी सपोर्ट एज वेल. ठीक है, सो अब आप जब जाते हो सीखने के लिए, स्कैटर्ड इंफॉर्मेशन है, कम्युनिटी सपोर्ट नहीं है, जितनी भी चीज़ें हैं वो बेसिकली आपके जो है ना प्रोग्राम से रिलेटेड, आपको नहीं पता कहाँ से स्टार्ट लेना है और कहाँ पे एंड करना है. तो इस तरह के प्रॉब्लम्स आती हैं. और जब आप किसी ट्रेनिंग प्रोग्राम में इन्वेस्ट करते हो ना, तो एटलीस्ट आपको ये पता होता है कि यार मैं अनडिवाइडेड अटेंशन के साथ यहाँ पे बैठा पाऊंगा. डिसिप्लिन आपको एक फॉलो करना पड़ता है. ठीक है, बिकॉज द क्लासेस स्टार्ट ऑन अ सर्टेन टाइम, दे एंड ऑन अ सर्टेन टाइम, एक स्केड्यूल होता है. तो यू नो दिस कि यार मुझे डिसिप्लिन दिखाना ही है. कम्युनिटी सपोर्ट है, दूसरों के साथ मिलके सीख रहा हूँ, एक दूसरे के साथ शेयरिंग होगी, प्रॉब्लम्स भी शेयर करेंगे, एंड काउंसलिंग भी होती है. और इट्स नॉट लाइक वन वे कम्युनिकेशन, इट्स अ 2 वे कम्युनिकेशन बिटवीन द इंस्ट्रक्टर, बिटवीन द स्टूडेंट्स एंड देमसेल्व्स. ठीक है, बट फिर सवाल ये आ जाता है आप लोग का कि अगर मैं ट्रेनिंग में ही इन्वेस्ट करूं, तो हाउ डू आई नो कौन सी ऐसी ट्रेनिंग है जो इन्वेस्टेबल है, जो कि मेरा टाइम नहीं ज़ाया करेगी, और इनफैक्ट मुझे वो फंडामेंटल से आगे ग्रो करा के किसी ऐसी जगह पे खड़ी कर देगी कि मुझे ये पता चल जाएगा कि यार ये मेरा कैरियर पाथ होना चाहिए. ठीक है, सो ऑन दैट नोट आई वुड से देयर आर कपल ऑफ फैक्टर्स अगेन दैट यू नीड टू बी अवेयर ऑफ. नंबर 1, जो मैं अगर आज स्टूडेंट होता और मैं पढ़ने जा रहा होता, तो मोस्ट लाइकली जो नंबर 1 फैक्टर मेरे लिए इंपॉर्टेंट होता, वो होता ट्रेनर का अपना एक बैकग्राउंड चेक. जस्ट लाइक जब आप शादी करने जा रहे होते हो तो आप लड़के का एक बैकग्राउंड चेक करते हो, सिमिलरली आप ट्रेनर का बैकग्राउंड चेक करो. आप जाओ, उसकी सोशल मीडिया प्रोफाइल हंट करो, जाके देखो उसका कितने सालों का एक्सपीरियंस है. बहुत ज़्यादा मैटर करता है, बिकॉज ट्रेनर का जितना ज़्यादा एक्सपीरियंस होगा ना, उतना ही लाइकलीहुड होगा कि आप उससे उतना ज़्यादा सीखोगे. तो इट्स रियली इंपॉर्टेंट टू गेट अ बैकग्राउंड चेक ऑन द ट्रेनर. कितने, और मैं ये बोलता हूँ कि एटलीस्ट ट्रेनर का ना ट्रेनर का एटलीस्ट 6 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस होना चाहिए. प्लीज कीप दैट इन माइंड, बिकॉज उसके बाद फिर रिलेटेबल एग्जाम्पल्स होंगी टू शेयर विद. वो आपकी सही से काउंसलिंग कर सकेगा,
اس نے پرابلمس جھیلی بھی ہوں گی تو وہ آپ کو بتا سکتا ہے کہ کون سی ایسی پرابلمس ہیں جن سے آپ کو بچنا چاہیے. So it's more like mentorship, right? The second is the institute itself, and it's very important کہ انسٹیٹیوٹ جو کروا رہا ہے اس کی خود کی کیسی کریڈیبلٹی ہے, اس نے کتنے بیچز کروا دیے ہیں, اس کا خود کا کیسا نام ہے, اس کی کوئی ایگزسٹنس ہے بھی یا وہ صرف ایک ڈیجیٹل دنیا میں ایگزسٹ کرتا ہے. سو آئی مین دیر آر انسٹیٹیوٹس جو ڈیجیٹلی صرف ایگزسٹ کرتے ہیں اینڈ دے ہیو ہیوج امیزنگ کریڈیبلٹی, بٹ پھر بھی آئی مین آئی وڈ سے کہ تھوڑا سا ایک سیف سائڈ پہ رہنے کے لیے سو دیٹ یور کنسرنس آر ایٹ دس, اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ایک فزیکل اینٹی یا فزیکل لوکیشن ایک اس کی ہونی چاہیے, بھلے وہ فزیکل کلاسز نہ بھی کروا رہا ہو, تاکہ آپ جا کے اپنے کنسرنس کو ایڈریس کروا پاؤ. ٹرینر ایکسپیرینس کتنا ہے, ساتھ میں ٹرینر کا پڑھانے کا کتنا ایکسپیرینس ہے. ٹرینر کا ایکسپیرینس ہونا ایک الگ بات ہے کہ اس کا کارپوریٹ انڈسٹری کا کتنا ایکسپیرینس ہے, ساتھ ہی ساتھ ٹرینر کا پڑھانے کا کتنا ایکسپیرینس ہے. دیٹس پریٹی مچ اٹ. آئی مین اگر آپ یہ ساری چیزیں کر لو اور ساتھ میں لاسٹ چیز جو آپ اگر یہ کر لو نا, پتہ کر لو کہ کیا پڑھایا جا رہا ہے, بیکاز ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس کچھ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی سکلز ہوں, رائٹ, ہو سکتا ہے آپ کے بالکل فرام اسکریچ لینے جا رہے ہو. الٹیمیٹلی آپ جو بھی آپٹ ان کرنے جا رہے ہو ماڈیول, آپ جا کے چیک کرو ود ادر ویب سائٹس, کراس چیک اٹ, ریکنسائل اٹ ود ادر ویب سائٹس اینڈ انسٹیٹیوٹ جو یہ آفر کروا رہے ہیں کہ اوکے ٹھیک ہے میں نے اپنا مائنڈ بنا لیا کہ میں ادھر سے پڑھوں گا, بٹ وہ ماڈیولس کیا ہیں, آپ اپنا ٹائم تو نہیں ضائع کرنے جا رہے وہاں پہ. ہو سکتا ہے سب کچھ صحیح ہو, ٹرینر اچھا پڑھا رہا ہو, ایکسپیرینس بھی ہو, انسٹیٹیوٹ بھی اچھا ہو, بٹ ہو سکتا ہے وہ کچھ ایڈوانس پڑھانے جا رہے ہو اور آپ ابھی بگنر لیول پہ ہو. تو اٹس ریئلی امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ دیٹ ایز ویل, رائٹ. یہ کچھ چیزوں کو پلیز آپ کریے. اور میں تھوڑا سا اپنے بارے میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. میرا نام موئز خان ہے, یہ میں آپ لوگوں کو پہلے بھی بتا چکا ہوں. میرا مور دین 11 to 12 ایئرس کا ایکسپیرینس ہے ان دا انڈسٹری, which is like corporate experience working in different companies. آپ جا کے میری LinkedIn پروفائل کو بھی ہینڈ کر سکتے ہو. موسٹ لائکلی اگر آپ موئز خان لکھو گے آن گوگل یو ول کم اکراس مائی پروفائل. اینڈ میرا $12 million کا ایڈ اسپینڈ ہے پورٹ فولیو ٹوٹل. میں نے ایڈس کا بہت زیادہ رن کرے ہوئے فار کمپنیز, فار اسمال میڈیم سائز اینڈ بگ انٹرپرائزز اینڈ ملٹی نیشنل کمپنیز ایز ویل. اینڈ میں نے تقریباً 7 سال سے زیادہ ہونے کو جا رہے ہیں کہ میں نے لوگوں کو پڑھایا ہے, اینڈ میرے بہت بیچز ہو چکے ہیں. بہرحال دیٹس اندر تھنگ. آئی ہیو اے لاٹ آف کیس اسٹڈیز ٹو شیئر. بہت سارے ایکسپیرینسز ہیں جو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں. میں آپ کے ساتھ جو ہے نا آپ لوگوں کو کاؤنسلنگ دے سکتا ہوں, بتا سکتا ہوں کہ ویئر یو نیڈ ٹو گو فرام دس پوائنٹ آنورڈس. آپ کا کیا کیریئر پاتھ ہونا چاہیے, کس چیز پہ آپ کو فوکس کرنا چاہیے, آپ کی پرسنالٹی کو سمجھ کے جج کر کے. اینڈ ساتھ ہی ساتھ میں یہ کر سکتا ہوں کہ آپ لوگ کو انڈسٹری پیئرس کے ساتھ کنیکٹ کروا دوں. ایسا ہوا ہے کافی بار, ناٹ سیئنگ پلیز ڈو ناٹ ٹیک دس ورڈ ٹو ورڈ, بٹ ایسا کافی بار ہوا ہے کہ میرے پاس کوئی اپرچونیٹی آتی ہے جاب کی, انٹرنشپ کی, میں تو لوگوں کو اٹیچ کروا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, پوری ایسا بالکل بھی نہیں ہے کہ اگر میرے پاس کلاس میں 100 بچہ ہے تو میں 100 کو کروا دوں, بٹ یس بیسڈ آن اپرچونیٹی, بیسڈ آن دا انٹرسٹ انتھوزیازم, بچے نے جتنا زیادہ دکھایا ہوتا ہے, جتنا زیادہ اس کی لرننگ ہوئی ہوتی ہے, بیسڈ آف دیٹ میں اس کو کنیکٹ کروا دیتا ہوں انڈسٹری میں کہیں نہ کہیں. سو دیز کپل آف تھنگس آر ویری امپورٹنٹ. اس کے علاوہ جتنی بھی کورس سے ریلیٹڈ ڈیٹیلس ہیں, پلیز گیٹ ان ٹچ ود دا اسکلز ریلیٹڈ ٹیم. دے ول گائیڈ یو تھرو اینڈ تھرو اوور دس, so that you have complete clarity کہ آپ کو کیا پڑھایا جا رہا ہے, اینڈ آپ کو کیا کس طرح کا کتنے گھنٹے کتنا ٹائم آپ کو دینا پڑے گا, کیا what would the schedule look like, right? So that's pretty much it from my end. انشاءاللہ تعالیٰ پھر میں آپ لوگ سے ملتا ہوں اس پروگرام میں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.